बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब सेहत व ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। रहमत आलम फ़ख्र दो जहां नामदार कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मिलने वाली ख़ुसूसी शानों में से एक शान ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रिश्तों के सरदार हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम को 2 मरतबा उनकी असल सूरत में देखा। वो कौन से ऐसे मौक़े थे कि हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम को हज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी असल शक्ल व सूरत के साथ सामने आना पड़ा। मुफस्सिरीन ये लिखते हैं कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई भी ऐसा नहीं जिसने जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम को उनकी असल सूरत में देखा हो। ये शान व मर्तबा भी नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल हुआ। सब फरिश्तों के सरदार हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मशहूर फरिश्ते हैं। इनका काम मुख्तलिफ़ अंबिया कराम के पास वही लेकर नाजिल होना है और अंबिया कराम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का पैगाम पहुँचाना है, जबकि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अंबिया कराम में से सबसे ज़्यादा रहमत आलम ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास इंसानी सूरत में 12 मरतबा, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के पास 4 मरतबा, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास 50 मरतबा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास 45 मरतबा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास 400 मरतबा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास 10 मरतबा हाजिर हुए, जबकि सरदार अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में 24,000 मरतबा हाज़िरी हुई। अब सवाल ये बनता है कि अगर 24,000 मरतबा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम खुद हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए तो सिर्फ 2 ही मरतबा इनको हज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें असली शक्ल में देखा, तो बाकी 2 दफ़ा इनको कैसे देखा? इस सवाल के जवाब में आपको बताते चलें कि एक दफ़ा हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूछने पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जो जवाब दिया उसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक की सूरह मरियम की आयत नंबर 64 में यूँ बयान किया है, और हम फरिश्ते आपके रब के हुक्म से ही उतरते हैं। आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान करीमी देखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रिश्तों में सबसे ज़्यादा मुकर्रम फ़रिश्ते को 24,000 मरतबा ज़मीन पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में भेजा। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अक्सर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर कहा करते थे, मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल कोई इंसान रोए ज़मीन पर नहीं देखा और ना ही बनु हाशिम से बेहतर कोई ख़ानदान। मेराज की रात जब हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम सिदरतुल मुंतहा पर रुक गए और मज़ीद आगे जाने से माज़रत की तो हज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए जिब्राईल, क्या तुम्हारी कोई हाजत है जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश करूं? जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम अर्ज़ गुज़ार हुए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मेरे लिए सवाल कीजिए कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए पुल सिरात पर अपना पर बिछा दूं ताकि वो इस पर से गुज़र कर पुल सिरात पार कर लें। वापसी पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मुबारक हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हारी हाजत को पूरा करते हुए तुम्हें मेरी उम्मत में ख़ास अफराद यानी तकवा और परहेज़गारी इख्तियार करने वालों के लिए पुल सिरात पर अपना पर बिछाने की इजाज़त अता फरमाई है। लेकिन याद रहे कि ये एज़ाज़ उस शख्स को हासिल नहीं होगा जो अपने ईमान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी से आलूदा करे। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से सवाल पूछा कि ए जिब्राईल, आपकी उम्र कितनी है? तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपनी उम्र के बारे में तो दुरुस्त पता नहीं, अलबत्ता मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बात बताता हूँ जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी उम्र का अंदाज़ा लगा सकेंगे। वो ये कि एक सितारा हर 70,000 साल बाद ज़ाहिर होता था और मैंने इस सितारे को 70,000 मरतबा देखा है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ये बात सुनकर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्राईल, क्या तू जानता है कि वो सितारा कौन था? उन्होंने अर्ज़ किया, नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो सितारा मैं ही था।
حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس 24,000 مرتبہ تشریف لائے، لیکن وہ کس حالت میں آئے تھے؟ اس بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، فرشتہ میرے سامنے ایک مرد کی پیاری صورت میں آتا ہے اور مجھے پیغام سناتا ہے، وہ جو کچھ کہتا ہے مجھے یاد ہو جاتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کسی انسانی شکل میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لاتے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العزت کا پیغام پہنچاتے تھے۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام مشہور صحابی حضرت داہیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لاتے اور اللہ رب العزت کا پیغام پہنچاتے تھے۔ داہیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی حسین و جمیل تھے، مدینے میں ان کے حسن و جمال کے چرچے تھے۔ داہیہ بن خلیفہ بن فروہ بن فضالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں، مالدار تاجر تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں تحائف بھیجا کرتے تھے۔ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، پہلا غزوہ جس میں وہ شریک ہوئے غزوہ خندق ہے، اور ایک اور روایت میں ہے کہ آپ سب سے پہلے غزوہ احد میں شریک ہوئے، البتہ جنگ بدر میں شریک نہیں ہوئے تھے۔ اور حضرت ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ داہیہ کلبی حسن میں اپنی مثال آپ تھے، جیسا کہ خود حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ فرشتہ میرے پاس داہیہ کلبی کی شکل میں آتا ہے اور داہیہ کلبی ایک خوبصورت جوان ہے۔ البتہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو 2 مرتبہ ان کی اصل شکل میں بھی دیکھا ہے۔ پہلی مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو آغاز نبوت کے زمانے میں دیکھا تھا۔ یہ واقعہ پہلی وحی کے بعد ہوا۔ پہلی وحی کے بعد وحی کا سلسلہ کچھ عرصہ کے لیے رک گیا۔ اس وقفے کو فطرت وحی کہا جاتا ہے۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار حرا سے اتر رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آواز سنی، یا محمد۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ادھر ادھر دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نظر انداز کر دیا، لیکن دوسرے ہی لمحے وہی آواز پھر سنائی دی۔ اس دفعہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی بھی دکھائی نہ دیا، لیکن تیسری مرتبہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر وہی آواز سنی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آسمان کی طرف دیکھا اور اوپر دیکھتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنی اصل ملکوتی شکل میں اس طرح نظر آئے، پورا افق بھرا ہوا تھا۔ دوسری مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو معراج کے موقع پر سدرۃ المنتہا کے قریب دیکھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سفر معراج پر لے جانے کے لیے آئے تو وہ انسانی شکل میں آئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جو سواری براق وہ لے کر آئے تھے وہ بھی کوئی مخصوص قسم کی مخلوق تھی۔ لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 7ویں آسمان پر سدرۃ المنتہا کے پاس پہنچے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اصل ملکوتی شکل میں ظاہر ہوئے۔ اس مقام پر انہوں نے آگے جانے سے معذرت کرتے ہوئے کہا کہ اگر میں یہاں سے آگے بڑھوں گا تو میرے پر جل جائیں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت اطہار کی سچی محبت اور ادب میں جینا مرنا نصیب فرمائے، اور روز قیامت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے خیر و عافیت کے ساتھ پل صراط سے گزرنے میں کامیاب فرمائے، آمین۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ خیر۔